सालार आसिम ने कहा, मुझे मदाइन की इस फौज में एक कमजोरी नजर आ रही है। इस फौज में ईसाइयों की फौज के कबीलों के लोग भी हैं जो लड़ना तो जानते होंगे, लेकिन उन्हें जंग और बाकायदा मार्के का तजर्बा नहीं। मैं उन्हें एक मुसल्लह हुजूम कहूंगा। दुश्मन की दूसरी कमजोरी वो सिपाही हैं जो पिछले मार्के से भागे हुए मदाइन की फौज को रास्ते में मिले थे। मुझे यकीन है कि वो डरे हुए होंगे। उन्होंने अपने हजारों साथियों को तलवारों, तीरों और बर्छियों का शिकार होते देखा है। पसवाई की सूरत में वो सबसे पहले भागेंगे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पुरजोश आवाज में कहा, तुझ में वो अक्ल है जो हर बात समझ लेती है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने उन सब पर निगाह दौड़ाई जो वहाँ मौजूद थे। उन्होंने कहा, तुम में कोई एक भी ऐसा नहीं जो इस बात को ना समझ सका हो, लेकिन दुश्मन के इस पहलू को ना भूलना कि उसके पास साजो सामान और रसद और कुमक की कमी नहीं। सिर्फ अंज़रगर की फौज हमारी फौज से 6 गुना ज्यादा है। मैंने जो तरीका सोचा है वो मौजू और मौसर जरूर होगा, लेकिन आसान नहीं। लड़ना सिपाह ने है। वो समझते हैं कि हम यहाँ क्यों आए हैं। फिर भी उन्हें अच्छी तरह से समझा दो कि हम वापस जाने के लिए नहीं आए और हम मदाइन में होंगे या खुदाए बुजुर्ग व बरतर के हुजूर पहुंच जाएंगे। 2 मुअर्रिखों तिबरी और याकूत ने लिखा है कि ये फहमो फरासत की जंग थी। अगर तादाद और साजो सामान और दीगर जंगी अहवाल और कवायफ को देखा जाता तो आतिश परस्तों और मुसलमानों का कोई मुकाबला ही न था। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का चेहरा उतरा हुआ था। उनकी रातें गहरी सोच में गुजर रही थी। खैमागाह में वो चलते चलते रुक जाते और गहरी सोच में खो जाते। उन्हें जमीन पर बैठकर उंगली से मिट्टी पर लकीरें डालते हुए भी देखा गया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने सबसे बड़ा मसला ये था कि वो आतिश परस्तों से फैसला कुन मार्का लड़े बगैर वापस न आने का अहद कर चुके थे। उन्होंने हस्बे मामूल अपनी फौज को 2 हिस्सों में तकसीम किया। पहले की तरफ दाएं और बाएं पहलुओं पर सालार आसिम बिन अम्र और सालार अदी बिन हातिम को रखा। अपने साथ उन्होंने सिर्फ 1500 नफरी रखी, जिसमें पैदल थे और घुड़सवार भी। इस तकसीम के बाद उन्होंने कूच का हुक्म दिया। ये हुक्म उन्होंने जासूस की उस इत्तला के मुताबिक दिया कि अंज़रगर की फौज दरियाए फुरात उबूर कर रही है। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी रफ्तार ऐसी रखी कि आतिश परस्त दलजा में जूं ही पहुंचे वो उसके सामने हो। ये जंगी फहमो फरासत का गैर मामूली मुजाहिरा था। ऐसे ही हुआ जैसे उन्होंने सोचा था। अंज़रगर की फौज दलजा पहुंची तो उसे खेमे गाड़ने का हुक्म मिला, क्योंकि उसे बहमन की फौज का इंतजार करना था। फौज इतने लंबे सफर की थकी हुई खेमे गाड़ने लगी और उसके साथ ही शोर बबा हो गया कि बहमन जाज़विया की फौज आ रही है। तमाम सिपा उसके इस्तकबाल में खुशी का शोर-ओ-गुल मचाने लगी, लेकिन ये शोर अचानक खामोश हो गया। ये मदीना की फौज है, किसी ने बुलंद आवाज से कहा और उसके साथ ये कई आवाजें सुनाई दी। दुश्मन आ गया है, तैयार, होशियार। अंज़रगर घोड़े पर सवार आगे गया और अच्छी तरह देखा। ये खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु की फौज थी और जंगी तरतीब में रहकर पड़ाव डाल रही थी। ये फौज खेमे नहीं गाड़ रही थी, जिसका मतलब ये था कि मुसलमान लड़ाई के लिए तैयार हैं। सालारे आला अंज़रगर को एक सालार ने कहा, हमारी दूसरी फौज नहीं पहुंची। मालूम हुआ है कि वो अभी दूर है, वरना हम इन मुसलमानों को अभी कुचल डालते। ये तैयार हैं और हमारी सिपा थकी हुई है। क्या तुम नहीं देख रहे कि इनकी तादाद कितनी थोड़ी है? अंज़रगर ने कहा, बमुश्किल 10,000 होंगे। मैं इन्हें च्योंटियों से ज्यादा कुछ नहीं समझता। इनके घुड़सवार दस्ते कहाँ हैं? कहाँ हो सकते हैं? उसके सालार ने कहा, खुला मैदान है, जो कुछ है साफ नजर आ रहा है। मालूम होता है कि हमारे सालारों को और कमांडारों को एक एक के 6-6 नजर आते रहे हैं। अंज़रगर ने कहा, शिकस्त खाकर भागने वालों ने मदाइन में बताया था कि मुसलमानों का रिसाला बड़ा जबरदस्त है और उसके सवार लड़ने के इतने माहिर हैं कि किसी के हाथ नहीं आते। मुझे तो इनका रिसाला कहीं नजर नहीं आ रहा। हमें झूठी इत्तलाएं दी गई हैं। सालार ने कहा, हम बहमन का इंतजार नहीं करेंगे। उसके आने तक हम इन मुसलमानों को खत्म कर चुके होंगे। मौरखों ने लिखा है कि मुसलमानों के घुड़सवार वहाँ नहीं थे। वहीं थोड़े से सवार थे जो प्यादों के साथ थे या खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ कुछ घुड़सवार मुहाफिज थे। आतिश परस्तों के हौसले बढ़ गए। अंज़रगर के लिए ये फतह बड़ी आसान थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने इतनी थोड़ी सी नफरी के साथ इतने बड़े लश्कर के सामने आकर गलती की थी। जिस मैदान में दोनों फौजें आमने सामने खड़ी थी वो हमवार मैदान था। उसके दाएं और बाएं 2 बुलंद टीकरियां थीं। एक टीकरी आगे जाकर मुड़ गई थी, उसके पीछे एक और टीकरी थी। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी फौज को जंगी तरतीब में कर रखा था। उधर आतिश परस्त भी जंगी तरतीब में हो गए और दोनों फौजों के सालार एक दूसरे का जायजा लेने लगे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा कि आतिश परस्तों के पीछे दरिया था, लेकिन अंज़रगर ने अपनी फौज को दरिया से तकरीबन 1 मील दूर रखा था। आतिश परस्तों के पहले सालारों ने अपना अक़ब दरिया के बहुत करीब रखा था ताकि अक़ब महफूज रहे, लेकिन अंज़रगर ने अपने अक़ब की इतनी एहतियात न की। उसे यकीन था कि ये मुट्ठी भर मुसलमान उसके अक़ब में आने की जुर्रत नहीं करेंगे। ज़रतश्त के पुजारियों, अंज़रगर ने अपनी सिपाह से खिताब किया, ये हैं वो मुसलमान जिनसे हमारे साथियों ने शिकस्त खाई है। इन्हें अपनी आंखों से देख लो। क्या इनसे शिकस्त खाकर तुम डूब नहीं मरोगे? क्या तुम इन्हें फौज कहोगे?
ये डाकुओं और लुटेरों का गिरोह है, इनमें से कोई एक भी जिंदा ना जाए। वो दिन यूं ही गुजर गया। सालार एक दूसरे की फौज को देखते और अपनी अपनी फौज की तरतीब सीधी करते रहे। अगले रोज खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपनी फौज को हमले का हुक्म दे दिया। फारस की फौज तय दर तय खड़ी थी। मुसलमानों का हमला तेज और शदीद था, लेकिन दुश्मन की तादाद इतनी ज्यादा थी कि मुसलमानों को पीछे हटना पड़ा। दुश्मन ने अपनी अगली सफ को पीछे करके ताजा दम सिपाहियों को आगे कर दिया। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने एक और हमले के लिए अपने चंद एक दस्तों को आगे भेजा। घुमसान का मार्का रहा, लेकिन मुसलमानों को पीछे हटना पड़ा। आतिश परस्तों की तादाद भी ज्यादा थी और वो नीम ज़रा पोश भी थे। मुसलमानों को यूं महसूस हुआ जैसे वो एक दीवार से टकराकर वापस आ गए। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कुछ देर और हमले जारी रखे, मगर मुजाहिदीन थकन महसूस करने लगे। मुतादिद मुजाहिदीन जख्मी होकर बेकार हो गए। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस ख्याल से कि उनकी फौज हौसला न हार बैठे, खुद हमले के लिए सिपाहियों के साथ जाने लगे। इससे मुसलमानों का जज्बा तो कायम रहा, लेकिन उनके जिस्म शल हो गए। आतिश परस्त उन पर कहकहे लगा रहे थे। उस वक्त तक मुसलमानों ने खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ेरे कमान जितनी लड़ाइयाँ लड़ी थीं, उनमें ये पहली लड़ाई थी जिसमें मुसलमानों में अपने सालार के खिलाफ एहतजाज किया। एहतजाज दबा दबा सा था, लेकिन फौज में बेइत्मीनानी साफ नजर आ रही थी। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु जैसे अजीम सालार के खिलाफ सिपाहियों की बेइत्मीनानी अजीब सी बात थी। वो पूछते थे कि अपना सवार दस्ता कहाँ है। वो महसूस कर रहे थे कि खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु अपने मखसूस अंदाज से नहीं लड़ रहे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु सिपाहियों की तरह हर हमले में आगे जाते थे, फिर भी उनके सिपाहियों को किसी कमी का एहसास हो रहा था। दुश्मन की इतनी ज्यादा नफरी देखकर भी मुसलमानों के हौसले टूटते जा रहे थे। उन्हें शिकस्त नजर आने लगी थी। आतिश परस्तों ने अभी एक भी हल्ला नहीं बोला था। अंदज़रगर मुसलमानों को थका कर हमला करना चाहता था। मुसलमान थक चुके थे। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु अपनी फौज की ये कैफियत देख रहे थे, इसलिए उन्होंने हमले रोक दिए थे। वो सोच ही रहे थे कि अब क्या चाल चलें कि आतिश परस्तों की तरफ से एक देवहैकल आदमी सामने आया और उसने मुसलमानों को ललकार कर कहा कि जिसमें मेरे मुकाबले की हिम्मत है आगे आ जाए। ये 1000 मर्द पहलवान और तेगजन था। फारस में 1000 मर्द का लक़ब उस जंगजू पहलवान को दिया जाता था जिसे कोई शिकस्त नहीं दे सकता था। 1000 मर्द का मतलब था कि ये एक आदमी 1000 आदमियों के बराबर है। अंदज़रगर उस देव को आगे करके मुसलमानों का तमाशा देखना चाहता था। मुसलमानों में उसके मुकाबले में उतरने वाला कोई न था। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु घोड़े से कूदकर उतरे, तलवार निकाली और 1000 मर्द के सामने जा पहुंचे। कुछ देर दोनों की तलवारें टकराती रहीं और दोनों पैंतरे बदलते रहे। आतिश परस्त पहलवान मस्त भैंसा लगता था। उसमें इतनी ताकत थी कि उसका एक वार इंसान को 2 हिस्सों में काट देता। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने यह तरीका इख्तियार किया कि वार कम कर दिए, उसे वार करने का मौका देते रहे ताकि वो थक जाए। उस पर उन्होंने ये जाहिर किया जैसे वो खुद थक कर चूर हो गए हों। ईरानी पहलवान खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु को कमजोर और थका हुआ आदमी समझकर उनके साथ खेलने लगा। कभी तलवार घुमाकर कभी ऊपर से नीचे को वार करता और कभी वार करता और हाथ रोक लेता। वो तंजिया कलामी भी कर रहा था। वो अपनी ताकत के घमंड में लापरवाह सा हो गया था। एक बार उसने तलवार यूं घुमाई जैसे खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु की गर्दन काट देगा। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ये वार अपनी तलवार पर रोकने की बजाय तेजी से पीछे हट गए। पहलवान का वार खाली गया तो वो घूम गया। उसका पहलू खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु के आगे हो गया। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु इसी के इंतजार में थे। उन्होंने नोक की तरफ से पहलवान के पहलू में तलवार का इस तरह वार किया कि बर्छी की तरह तलवार उसके पहलू में उतारती। वो गिरने लगा तो खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसके पहलू से तलवार खींचकर ऐसा ही एक और वार किया और तलवार उसके पहलू में दूर अंदर तक ले गए। तिबरी और अबू यूसुफ ने लिखा है कि पहलवान गिरा और मर गया। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु उसके सीने पर बैठ गए और हुक्म दिया कि उन्हें खाना दिया जाए। उन्हें खाना दिया गया जो उन्होंने 1000 मर्द की लाश पर बैठकर खाया। इस इनफरादी मार्के ने मुसलमानों के हौसले में जान डाल दी। आतिश परस्त सालार अंदज़रगर ने भांप लिया था कि मुसलमान थक गए हैं, चुनाचे उसने हमले का हुक्म दे दिया। उसे बजा तौर पर अपनी फतह की पूरी उम्मीद थी। ये आतिश परस्त समुद्र की मौजों की तरह आए। मुसलमानों को अब कुचले जाना था। उन्होंने अपनी जानें बचाने के लिए बेजिगरी से मुकाबला किया। एक एक मुसलमान का मुकाबला 10-10, 12-12 आतिश परस्तों से था। अब हर मुसलमान जाती जंग लड़ रहा था। इसके बावजूद उन्होंने डिसिप्लिन का दामन न छोड़ा और भगदड़ न मचने दी। इस मौके पर भी सिपाहियों को ख्याल आया कि खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु अपने पहलुओं को इस तरीके से क्यों नहीं इस्तेमाल करते जो उनका मखसूस तरीका था। खालिद रज़ी अल्लाह अन्हु खुद सिपाहियों की तरह लड़ रहे थे और उनके कपड़ों पर खून था जो उनके किसी जख्म से निकल रहा था। चूंकि ईरानियों की नफरी ज्यादा थी, इसलिए जानी नुकसान उन्हीं का ज्यादा हो रहा था। अंदज़रगर ने अपने दस्तों को पीछे हटा लिया और ताजा दम दस्तों से दूसरा हमला किया।
یہ حملہ زیادہ نفری کا تھا، مسلمان ان میں نظر ہی نہیں آتے تھے۔ انزرغر کا یہ عہد پورا ہو رہا تھا کہ ایک بھی مسلمان کو زندہ نہیں جانے دیں گے۔ انزرغر نے مسلمانوں کا کام جلدی تمام کرنے کے لیے مزید دستوں کو حلہ بولنے کا حکم دے دیا۔ اب تو مسلمانوں کے لیے بھاگ نکلنا بھی ممکن نہ رہا، اب وہ زخمی شیروں کی طرح لڑ رہے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ اس معرکے سے آگے نکل گئے تھے، ان کا علم بردار ان کے ساتھ تھا۔ انہوں نے علم اپنے ہاتھ میں لے کر اوپر کیا اور ایک بار دائیں اور ایک بار بائیں کیا، پھر علم بردار کو دے دیا۔ یہ ایک اشارہ تھا۔ اس کے ساتھ ہی میدان جنگ کے پہلوؤں میں جو ٹیکریاں تھیں ان میں سے 2000 گھڑ سوار نکلے۔ ان کے ہاتھوں میں برچیاں تھیں جو انہوں نے آگے کر لی۔ گھوڑے سر پر دوڑے آ رہے تھے۔ وہ ایک ترتیب میں ہو کر آتش پرستوں کے عقب میں آ گئے۔ جنگ کے شور و غل میں آتش پرستوں کو اس وقت پتا چلا کہ ان پر عقب سے حملہ ہو گیا ہے جب مسلمانوں کے گھڑ سوار ان کے سر پر آ گئے تھے۔ یہ تھے مسلمانوں کے وہ سوار دستے جنہیں انزرغر ڈھونڈ رہا تھا۔ خود خالد رضی اللہ عنہ کی سپاہ پوچھ رہی تھی کہ اپنے سوار دستے کہاں ہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنی نفری کی کمی اور دشمن کی نفری کی افراط دیکھ کر یہ طریقہ اختیار کیا کہ رات کو تمام گھڑ سواروں کو ٹیکری کے عقب میں اس ہدایت کے ساتھ بھیج دیا تھا کہ اپنی فوج کو بھی پتہ نہ چل سکے۔ ان کے علم کے دائیں بائیں ہلنے کا اشارہ مقرر کیا تھا۔ گھوڑوں کو ایسی جگہ چھپایا گیا تھا جو دشمن سے 1.5 میل کے لگ بھگ دور تھی۔ وہاں سے گھوڑوں کے ہنہنانے کی آواز دشمن تک نہیں پہنچ سکتی تھی۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ رات کو گھوڑوں کے منہ باندھ دیے گئے تھے۔ ان 2000 گھوڑوں کے کماندار بسر بن عبی رحم اور سعید بن مرہ تھے۔ جب صبح لڑائی شروع ہوئی تھی تو ان دونوں کے کمانداروں نے گھڑ سواروں کو پارکاب کر دیا تھا اور خود ایک ٹیکری پر کھڑے ہو کر اشارے کا انتظار کرتے رہے تھے۔ آتش پرستوں پر عقب سے قیامت ٹوٹی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اگلی چال چلی جو پہلے سے طے کی ہوئی تھی۔ پہلوؤں کے سالاروں عاصم بن عمرو اور عدی بن حاتم نے لڑتے ہوئے بھی اپنے آپ کو بچا کر رکھا ہوا تھا۔ انہیں معلوم تھا کہ کیا کرنا ہے۔ جب گھڑ سواروں نے دشمن پر عقب سے حلہ بولا تو پہلوؤں کے ان دونوں سالاروں نے اپنے اپنے پہلو پھیلا کر آتش پرستوں کو گھیرے میں لے لیا۔ دشمن کو دھوکہ دینے کے لیے خالد رضی اللہ عنہ نے اپنا محفوظہ یعنی ریزرو بھی مارکے میں پہلے ہی جھونک دیا تھا۔ آتش پرستوں کے فتح کے نعرے آہو بکا میں تبدیل ہو گئے۔ مسلمان گھڑ سواروں کی برچیاں انہیں کاٹتی اور گراتی جا رہی تھی۔ دشمن میں بھگدڑ تو ان 1000 عیسائیوں نے مچائی جنہیں جنگ کا تجربہ نہیں تھا، اور اس بھگدڑ میں اضافہ دشمن کے ان سپاہیوں نے کیا جو پہلے مارکوں سے بھاگے ہوئے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ مسلمان کسی کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ اب مسلمانوں کے نعرے گرج رہے تھے۔ جنگ کا پانسا ایسا پلٹا کہ زرتشت کی آگ سرد ہو گئی۔ بعض مورخوں نے دلجا کے مارکے کو دلجا کا جہنم لکھا ہے۔ آتش پرستوں کے لیے یہ مارکا جہنم سے کم نہ تھا۔ اتنا بڑا لشکر ڈری ہوئی بھیڑ بکریوں کی صورت اختیار کر گیا تھا۔ وہ بھاگ رہے تھے، کٹ رہے تھے، گھوڑوں تلے روندے جا رہے تھے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ انزرغر زندہ بھاگ گیا، لیکن مدائن کی طرف جانے کی بجائے اس نے صحرا کا رخ کیا۔ اسے معلوم تھا کہ اگر وہ واپس گیا تو اردشیر اسے جلاد کے حوالے کر دے گا۔ وہ صحرا میں بھٹکتا رہا اور بھٹک بھٹک کر مر گیا۔ دوسرے آتش پرست سالار بہمن جازویہ کی فوج ابھی تک دلجا نہیں پہنچی تھی۔ مسلمانوں کو ایسا ہی ایک اور مارکا لڑنا تھا۔ آتش پرستوں کے دوسرے سالار بہمن جازویہ کو بھی دلجا پہنچنا تھا اور کسرا اردشیر کے مطابق اس کے لشکر کو اپنے ساتھی سالار انزرغر کے لشکر کے ساتھ مل کر خالد رضی اللہ عنہ کے لشکر پر حملہ کرنا تھا، مگر وہ دلجا سے کئی میل دور تھا اور اسے یقین تھا کہ وہ اور انزرغر مسلمانوں کو تو کچل ہی دیں گے، جلدی کیا ہے۔ اس کا لشکر آخری پڑاؤ سے چلنے لگا تو 4-5 سپاہی پڑاؤ میں داخل ہوئے۔ ان میں 2 زخمی تھے اور جو زخمی نہیں تھے ان کی سانسیں پھولی ہوئی تھی۔ تھکن اتنی کہ وہ قدم گھسیٹ رہے تھے۔ چہروں پر خوف اور شب بیداری کے تاثرات تھے اور ان تاثرات پر دھول کی تہ چڑھی ہوئی تھی۔ کون ہو تم؟ ان سے پوچھا گیا۔ کہاں سے آ رہے ہو؟ ہم سالار انزرغر کے لشکر کے سپاہی ہیں۔ ان میں سے ایک نے تھکن اور خوف سے کانپتی ہوئی آواز میں کہا۔ سب مارے گئے ہیں۔ دوسرے نے کہا وہ انسان نہیں ہیں۔ ایک اور کراہتے ہوئے بولا تم نہیں مانو گے، تم یقین نہیں کرو گے دوستو، یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ جازویہ کے لشکر کے ایک کماندار نے کہا یہ بھگوڑے ہیں اور سب کو ڈرا کر بے قصور بن رہے ہیں، انہیں سالار کے پاس لے چلو، ہم ان کے سر قلم کر دیں گے، یہ بزدل ہیں۔ انہیں سالار بہمن جازویہ کے سامنے لے گئے۔ تم کون سی لڑائی لڑ کر آ رہے ہو؟ جازویہ نے کہا لڑائی تو ابھی شروع نہیں ہوئی، میرا لشکر تو ابھی۔ محترم سالار، ایک نے کہا جس لڑائی میں آپ نے شامل ہونا تھا وہ ختم ہو چکی ہے۔ سالار انزرغر لاپتہ ہیں۔ ہمارے تیغزن پہلوان 1000 مرد مسلمانوں کے سالار کے ہاتھوں مارا گیا ہے۔ ہم جیت رہے تھے، مسلمانوں کے پاس گھڑ سوار دستے ہی نہیں۔ ہمیں حکم ملا کہ عرب کے ان بدوؤں کو کاٹ دو،
ان کی تعداد بہت تھوڑی تھی۔ ہم ان کے جسموں کی بوٹیاں بکھیرنے کے لیے نعرے لگاتے اور خوشی کی چیخیں بلند کرتے آگے بڑھے۔ جب ہم ان سے الجھ گئے تو ہمارے پیچھے سے نہ جانے کتنے ہزار گھڑ سوار ہم پر آ پڑے۔ پھر ہم میں سے کسی کو اپنا ہوش نہ رہا۔ سالار اعلی مقام زخمی سپاہی نے ہانپتے ہوئے کہا، سب سے پہلے ہمارا جھنڈا گرا، کوئی حکم دینے والا نہ رہا، ہر طرف نفسا نفسی اور بھگدڑ تھی، مجھے اپنوں کی صرف لاشیں نظر آتی تھی۔ میں کس طرح یقین کر لوں کہ اتنے بڑے لشکر کو اتنے چھوٹے لشکر نے شکست دی ہے؟ جازویہ نے کہا۔ اتنے میں اسے اطلاع دی گئی کہ چند اور سپاہی آئے ہیں، انہیں بھی اس نے سامنے کھڑا کر دیا۔ یہ 13-14 سپاہی تھے، ان کی حالت اتنی بری تھی کہ 3-4 گر پڑنے کے انداز سے بیٹھ گئے۔ تم مجھے ان میں سب سے زیادہ پرانے سپاہی نظر آتے ہو۔ جازویہ نے ایک ادھیڑ عمر سپاہی سے جس کا جسم توانا تھا کہا، کیا تم مجھے بتا سکتے ہو کہ میں نے جو سنا ہے یہ کہاں تک سچ ہے؟ تم یہ بھی جانتے ہوگے کہ بزدلی کی، میدان جنگ سے بھاگ آنے کی اور جھوٹ بولنے کی سزا کیا ہے؟ اگر آپ نے یہ سنا ہے کہ سالار اندزرغر کی فوج مدینہ کی فوج کے ہاتھوں کٹ گئی ہے تو ایسا ہی سچ ہے جیسا آپ سالار ہیں اور میں سپاہی ہوں، اس پرانے سپاہی نے کہا، اور یہ ایسے ہی سچ ہے جیسے وہ آسمان پر سورج ہے اور ہم سب زمین پر کھڑے ہیں۔ میں نے مسلمانوں کے خلاف یہ تیسری لڑائی لڑی ہے، ان کی نفری تینوں لڑائیوں میں کم تھی، بہت کم تھی۔ زرتشت کی قسم، میں جھوٹ بولوں تو یہ آگ مجھے جلا دے جس کی میں پوجا کرتا ہوں۔ ان کے پاس کوئی ایسی طاقت ہے جو نظر نہیں آتی، ان کی یہ طاقت اس وقت ہم پر حملہ کرتی ہے جب انہیں شکست ہونے لگتی ہے۔ مجھے اس لڑائی کا بتاؤ۔ سالار بہمن جازویہ نے کہا، تمہارے لشکر کو شکست کس طرح ہوئی؟ اس سپاہی نے پوری تفصیل سے سنایا کہ کس طرح مسلمان اچانک سامنے آ گئے اور انہوں نے حملہ کر دیا اور اس کے بعد یہ معرکہ کس طرح لڑا گیا۔ ان کی وہ جو طاقت ہے جس کا میں نے ذکر کیا ہے، سپاہی نے کہا، وہ گھڑ سوار دستے کی صورت میں سامنے آئی۔ اس دستے میں ہزاروں گھوڑے تھے، ان کے حملے سے پہلے یہ گھوڑے کہیں نظر نہیں آئے تھے، اتنے ہزار گھوڑوں کو کہیں چھپایا نہیں جا سکتا۔ ہمارے پیچھے دریا تھا، گھوڑے دریا کی طرف سے آئے اور ہمیں اس وقت پتا چلا جب مسلمان سواروں نے ہمیں کاٹنا اور گھوڑے تلے روندنا شروع کر دیا۔ اعلیٰ مقام، یہ ہے وہ طاقت جس کی میں بات کر رہا ہوں، تم میں ایمان کی طاقت ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ اپنے لشکر سے خطاب کر رہے تھے، یہ خدائے وحدہ لا شریک کا فرمان ہے کہ تم میں صرف 20 ایمان والے ہوئے تو وہ 200 کفار پر غالب آئیں گے۔ آتش پرستوں کا لشکر اور ان کے ساتھی عیسائی بھاگ کر دور نکل گئے تھے۔ میدان جنگ میں لاشیں بکھری ہوئی تھیں اور ایک طرف مال غنیمت کا انبار لگا ہوا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ اس انبار کے قریب اپنے گھوڑے پر سوار اپنی فوج سے خطاب کر رہے تھے۔ خدا کی قسم، خالد رضی اللہ عنہ کہہ رہے تھے، قرآن کا فرمان تم سب نے عملی صورت میں دیکھ لیا ہے، کیا تم آتش پرستوں کے لشکر کو دیکھ کر گھبرا نہیں گئے تھے؟ آنے والی نسلیں کہیں گی کہ یہ کمال خالد بن ولید کا تھا کہ اس نے اپنے سواروں کو چھپا کر رکھا ہوا تھا اور انہیں اس وقت استعمال کیا جب دشمن مسلمانوں کو کاٹنے اور کچلنے کے لیے آگے بڑھایا تھا۔ لیکن میں کہتا ہوں کہ یہ کرشمہ ایمان کی قوت کا تھا۔ خدا ان کے ساتھ ہوتا ہے جو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر ایمان لاتے ہیں۔ میرے دوستو، ہمیں اور آگے جانا ہے، یہ آتش پرستوں کی نہیں اللہ کی سرزمین ہے اور ہمیں زمین کے آخری سرے تک اللہ کا پیغام پہنچانا ہے۔ میدان جنگ فتح و نصرت کے نعروں سے گونج رہا تھا۔ اس کے بعد خالد رضی اللہ عنہ نے اپنی سپاہ میں مال غنیمت تقسیم کیا۔ معلوم ہوا کہ اب کے مال غنیمت پہلی دونوں جنگوں کی نسبت کہیں زیادہ ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے حسب معمول مال غنیمت کا 5واں حصہ بیت المال کے لیے مدینہ بھجوا دیا۔ اس وقت تک آتش پرستوں کے سالار بہمن جازویہ کو پوری طرح یقین آ گیا تھا کہ اندزرغر کا لشکر مسلمانوں کے ہاتھوں کٹ گیا ہے اور اندزرغر ایسا بھاگا ہے کہ لاپتہ ہو گیا ہے۔ بہمن جازویہ نے اپنے ایک سالار جابان کو بلایا، تم اندزرغر کا انجام سن چکے ہو؟ جازویہ نے کہا، ہمارے لیے کسرا کا حکم یہ تھا کہ ہم دلجہ میں اندزرغر کے لشکر سے جا ملیں، اب وہ صورت ختم ہو گئی ہے، کیا تم نے سوچا ہے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہم اور جو کچھ بھی کریں، جابان نے کہا، ہمیں بھاگنا نہیں چاہیے۔ لیکن جابان، جازویہ نے کہا، ہمیں اب کوئی کارروائی اندھا دھند نہیں کرنی چاہیے، مسلمان ہمیں تیسری بار شکست دے چکے ہیں، کیا تم نے محسوس نہیں کیا کہ وہ وقت گزر گیا ہے کہ ہم مدینہ کے لشکر کو صحرائی لٹیرے اور بدو کہا کرتے تھے؟ اب ہمیں سوچ سمجھ کر آگے بڑھنا ہوگا۔ ہماری ان تینوں شکستوں کی وجہ صرف یہ معلوم ہوتی ہے کہ ہمارا جو بھی سالار مدینہ والوں سے ٹکر لینے گیا وہ اس انداز سے گیا جیسے وہ چند ایک صحرائی قزاقوں کی سرکوبی کے لیے جا رہا ہو۔ جابان نے کہا، جو بھی گیا وہ دشمن کو حقیر اور کمزور جان کر گیا، ہماری آنکھیں پہلی شکست میں ہی کھل جانی چاہیے تھی، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ آپ نے بھی تو کچھ سوچا ہوگا۔ سب سے پہلی سوچ تو مجھے یہ پریشان کر رہی ہے، جازویہ نے کہا، کہ کسرا اردشیر بیمار پڑا ہے۔ میں جانتا ہوں اسے پہلی 2 شکستوں کے صدمے نے بستر پر ڈال دیا ہے، ایک اور شکست کی خبر اسے لے ڈوبے گی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس شکست کی خبر پہنچانے والے کو وہ قتل ہی کرا دے۔ لیکن جازویہ، جابان نے کہا، ہم کسرا کی خوشنودی کے لیے نہیں لڑ رہے، ہمیں زرتشت کی عظمت اور آن کی خاطر لڑنا ہے۔
मैं तुमसे एक मशवरा लेना चाहता हूँ जाबान, जाज़विया ने कहा। तुम देख रहे हो कि किसरा ने हमें जो हुक्म दिया था वो बेमकसद हो चुका है। मैं मदाइन चला जाता हूँ, किसरा से नया हुक्म लूंगा। मैं उसके साथ कुछ और भी बातें करना चाहता हूँ। उसे भी ये कहने की आदत हो गई है कि जाओ और मुसलमानों को कुचल डालो। उसे अभी तक किसी ने नहीं बताया कि जंगी ताकत सिर्फ हमारे पास नहीं